बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे शहर लाहौर के मौसम की। तो आपको बताएं, शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी जारी है। मौसम खुशगवार हो गया। आजादी फ्लाईओवर, अंदरूने शहर, दादा दरबार, रावी रोड और इस्लामपुरा के इलाका में भी बूंदाबांदी हुई है। शहर का दर्जा हरारत कितना रिकॉर्ड किया गया, इस बारे में तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब, अपडेट कीजिएगा इस बारे। जी बिल्कुल, अगर लाहौर शहर के मौसम के हवाले से बात की जाए तो इंतहाई खुशगवार मौसम है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है, जिनमें आज़ादी फ्लाईओवर, रावी रोड, दादा दरबार, इस्लामपुरा, गुलशन रावी समेत डेविस रोड, लक्ष्मी चौक और साथ ही साथ शेरा वाला गेट समेत जो है वो बदामी बाग के इलाके में भी बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का भी दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि महकमा मौसमियात का यह भी कहना है कि 2 रोज़ तक जो है वो बारिश जारी रहने का भी इम्कान है। जबकि आपको बताता चलूँ कि हवा की रफ्तार 10 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की गई है और हवा में जो नमी का तनासुब है वो भी 90% के करीब बताया जा रहा है। जो पिछले दिन जो लाहौर शहर में मौसम गर्म हो रहा था और अब बारिश के बाद लगता है कि सर्दी फिर से वापस लौट आएगी, इसलिए शहरियों के लिए हदायत हैं कि वो गर्म मलबूसात का इस्तेमाल करते रहें ताकि वो इन ठंडी हवाओं से बच सकें, क्योंकि लाहौर का मौसम जो है वो फिर से अंगड़ाइयाँ लेने लगा है। जी बहुत शुक्रिया शाहजेब शहजाद। सरकारी स्कूल्स के तलबा से फ्रॉड नॉट फॉर सेल बुक्स की सेल होने लगी। दरसी कुतब माफिया की दीदा दलेरी, तालीम का हसूल भी करप्शन की दलदल में धंसने लगा। सरकारी स्कूलों में फ्री तकसीम होने वाली कुतब भी फरोख्त की जाने लगी है। लाहौर न्यूज़ ने फरोख्त होने वाली किताबों की तस्वीर हासिल कर ली है। निजी स्कूल की पैसे वसूल करने की रसीद भी लाहौर न्यूज़ की स्क्रीन पर देखी जा सकती है। मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं सज्जाद हुसैन से। जी सज्जाद, अपडेट कीजिएगा। सरकारी स्कूलों के अंदर जो है वो फ्री तकसीम होने वाली कुतब, जिसे दरसी कुतब के नाम से पुकारा जाता है, जमात अव्वल से लेकर 10वीं तक जो है वो मार्केट के अंदर जो है वो फ़रोख्त हो रही है। इस हवाले से देखा जाए तो गवर्नमेंट की जानिब से जो है वो ये पॉलिसी है कि पहली जमात से लेकर 10वीं जमात के तलबा को जो है वो सरकारी स्कूलों के अंदर जो किताब फ्री तकसीम की जाती है उस पर बाकायदा तौर पर नॉट फॉर सेल की मोहर लगाई जाती है, सबत की जाती है, ताकि ये किताब जो है वो प्राइवेट मार्केट के अंदर फ़रोख्त ना हो। इस हवाले से इस बात का इंकशाफ आज उस वक़्त हुआ जब कान्हा के एक प्राइवेट स्कूल के अंदर वालिद सईदुर रहमान की एक प्रिंसिपल के साथ बहस हुई, जब उन्होंने उसको दरसी कुतब जो है नेक्स्ट क्लास बच्चा जो पास हुआ उसको नेक्स्ट क्लास में जाने के लिए दरसी कुतब जो है वो उसको दी, तो उसने ये देखा कि उसके ऊपर वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ था कि नॉट फॉर सेल, जबकि वो कह रहा था कि मैंने आपको पैसे दिए हैं और बुक जो है वो सरकारी है और इस पर नॉट फॉर सेल लिखा हुआ है। जिस पर प्रिंसिपल ने उस पर तकरार करते हुए कहा कि जब हम मार्केट से इसको ख़रीद कर लाएंगे तो आपको भी फ़रोख्त करेंगे, और मार्केट में धड़ल्ले से ये जो कुतब है ये फ़रोख्त हो रही हैं और तमाम जो हैं तालीमी अदारे जो है तालीमी प्रोग्राम जो NGOs हैं वाज़ेह तौर पर देख सकती हैं, जो उर्दू बाज़ार से लेकर जो लाहौर समेत पंजाब की निजी मार्केट हैं, कुतब सेंटर हैं, वहाँ पर जो है नॉट फॉर सेल की किताबें जो हैं वो फ़रोख्त की जा रही हैं। इस हवाले से देखा जाए तो लाहौर न्यूज़ ने इसकी बाकायदा निजी स्कूल की तरफ से नॉट फॉर सेल की किताब की तक जो फ़रोख्त है उसकी रसीद भी हासिल कर ली है, और रसीद के साथ साथ निजी स्कूल से जो है वो उसका मौक़िफ़ भी लिया है, जिस पर उनका कहना है कि हम हर साल जो है इसी तरह नॉट फॉर सेल की कुतब फ़रोख्त कर रहे हैं, क्योंकि हमें भी पीछे बुक सेंटर से जो है ये पैसे दे के लाना पड़ती हैं, लिहाजा हम इसको फ्री तकसीम नहीं कर सकते। और ये एक सरकारी स्कूल की कुतब है। चूँकि प्राइवेट स्कूल का जो है वो 1 फरवरी से तालीमी साल का आगाज़ हो जाता है, जबकि सरकारी स्कूलों की जो तालीम का आगाज़ है वो 1 अप्रैल से होने जा रहा है, जिसमें तकरीबन अभी 2 माह का अरसा पड़ा है। इस हवाले से कुतब छप चुकी हैं, किसने कहाँ पर ये माफिया ने गोदाम से निकाली, पब्लिशर ने ज़्यादा कुतब शाया करके जो उसको फ़रोख्त कर दिया है सरकारी को, यहाँ के PMIU जो प्रोग्राम मॉनिटरिंग यूनिट है वहाँ से इसको गोदाम से चोरी किया गया है, या दरसी कुतब का कोई अमला इस सारे साजिश में जो है शामिल है, इसकी अभी तक जो है वो तहकीकात नहीं की गई। इस हवाले से सूबाई वज़ीर तालीम जो राना सिकंदर हयात है उन्होंने अपने मौक़िफ़ में कहा है कि अगर इस तरह की तकसीम जो है वो जारी है और मार्केट के अंदर जो है वो फ़रोख्त की जा रही है सरकारी नॉट फॉर सेल की कुतब, तो इसके ख़िलाफ़ जो है वो तहकीकात की जाएंगी और तहकीकात में ज़िम्मेदारान को जो है ज़िम्मेदार ठहरेगा उसको सज़ा दी जाएगी।
لیکن کہانی یہاں پہ نہیں رکتی، اس سارا سلسلہ جو ہے وہ عرصہ دراز سے جاری ہے، اور اس سلسلے میں جو ہے وہ بہت سارا مافیا اور عناصر شامل ہیں، لیکن کسی سال میں بھی ایسا نہیں ہوا کہ گورنمنٹ کی طرف سے یا سرکاری ذرائع بیوروکریسی کی طرف سے ایسا کوئی ایکشن ہوا ہو اس کے سرکاری کتابوں کی جو ہے وہ فروخت رک گئی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ ہر سال جو ہے وہ سرکاری اسکول سجاد کے کاظمی صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ یہ سلسلہ کب سے جاری ہے اور متعلقہ ادارے کیوں نہیں نوٹ فور سیل کتابوں کی فروخت روک پا رہے؟ جی بالکل جی، میں یہاں پہ انکشاف کروں کہ یہ سلسلہ تب سے جاری ہے جب سے گورنمنٹ جو ہے وہ اول جماعت سے لے کر 10ویں 12ویں جماعت تک جو ہے کتب فری دے رہی ہے اسکولوں کے اندر، تب سے ہی یہ مافیا سرگرم ہے، اور اس کتب کو مارکیٹ کے اندر جو لے جا کر جو ہے وہ فروخت کیا جاتا ہے، اور ہر سال دھڑلے سے بازار کے اندر اس کی فروخت کی جا رہی ہے۔ لیکن درسی کتب کی جو بنائی ہوئی مانیٹرنگ ٹیمیں ہیں، پی ایم آئی یو ہے یا دیگر ادارے جو یہاں پہ کام کر رہے ہیں، اسکول ایجوکیشن ہے، انہوں نے جو ہیں وہ آنکھیں بند کر رکھی ہیں، اور ان کو شاید معلوم ہے کہ اس وقت جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر اس طرح کی کتابوں کی فروخت جاری ہے، کیونکہ پرائیویٹ اسکولوں نے اپنے نئے تعلیمی سال کا آغاز کرنا ہے، اور انہوں نے پرائیویٹ مافیا سے جو ہے یہ بکس جو ہیں وہ خرید لی ہیں، اور کس طرح یہ بکس جو ہیں وہ پہنچی ہے اس حوالے سے صوبائی وزیر سے بھی موقف لیا جا چکا ہے، اور واضح طور پر دکھائی نہیں دیتا کہ اس میں سنجیدگی اختیار کی جائے گی، کیونکہ مافیا اس میں بڑے پیمانے پر شامل ہوتا ہے، اور یہ کتاب جو ہے وہ تقریباً کوئی 100 200 یا 300 کی تعداد میں چوری نہیں کی جاتی، یہ لاکھوں کی تعداد میں کتاب کو چوری کیا جاتا ہے اور پھر مارکیٹ کے اندر فروخت کیا جا رہا ہے، اور ان 2 ماہ کے اندر جب تک سرکاری اسکولوں کے اندر نئے تعلیمی سال کا آغاز نہیں ہوتا، دھڑلے سے جو ہے وہ کروڑوں روپے کی کتابیں جو ہیں وہ فروخت کی جائیں گی، اور 10 ہی کتب ناٹ فار سیل سرکاری کتابیں جو ہیں وہ چوری کر کے سرے عام جو ہے وہ فروخت کی جا رہی ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں، غیر ملکی جاپانی گرانٹ سے شہر کے 3 یونین کونسلوں کو ماڈل یونین کونسلز بنانے کا منصوبہ۔ گزشتہ حکومت جانے کے بعد واسا نے جاپانی گرانٹ کے منصوبے کو ہی بند کر دیا۔ وفاقی حکومت نے 3 ماڈل یونین کونسلز کے لیے فنڈز کی منظوری دی تھی، 4 سال بعد بھی واسا انتظامیہ منصوبے پر کام کا آغاز نہ کر سکی۔ واسا نے فنڈز کے حصول کے لیے وفاقی حکومت سے رجوع ہی نہ کیا۔ مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے زین العابدین سے۔ جی زین، یہ غیر ملکی جاپانی گرانٹ سے شہر کی 3 یونین کونسلز کو ماڈل یونین کونسلز بنانے کا منصوبہ تھا، لیکن جیسے ہی سابق حکومت کا دور اقتدار ختم ہوا، واسا نے بھی جاپانی گرانٹ کے اس منصوبے کو بند کر دیا۔ وفاقی حکومت نے 3 ماڈل یونین کونسلز کے لیے فنڈ کی منظوری دی تھی، لیکن 4 سال بعد بھی واسا انتظامیہ اس منصوبے پر کام کا آغاز نہ کر سکی۔ واسا نے دوبارہ پنجاب اور وفاقی حکومت کو فنڈز کے لیے فائل ہی نہ بھیجی۔ ذرائع کے مطابق یہ 3 ماڈل یونین کونسل کا منصوبہ اس وقت مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، اور ٹینڈر پروسیس بھی التوا کا شکار ہے۔ ماضی میں دیکھا جائے تو واسا نے جنوری 2022 کو اس منصوبے کے لیے کانٹریکٹر سے بڈ وصول کرنے کی تاریخ دی تھی، مگر اس تاریخ پر بھی یہ بڈ نہ ہو سکی۔ دوسری مرتبہ دی جانے والی تاریخ پر بھی ٹینڈر پروسیس نہ ہوا۔ واسا نے تیسری مرتبہ 3 ماڈل یونین کونسل کا پروجیکٹ شروع کرنے کی کوشش کی، مگر ٹینڈر پروسیس میں اظہار دلچسپی نہ ہونے اور فنڈز کی عدم فراہمی سے یہ منصوبہ مکمل طور پر بند ہو کر رہ گیا۔ یہ جاپانی گرانٹ سے 3 یونین کونسل کے لیے 1,39,72,88,000 روپے منظور کیے گئے تھے، جس کے مطابق یونین کونسل 99، یونین کونسل 100 اور 101 میں واٹر سپلائی اور سیوریج سسٹم کو بہتر بنایا جانا تھا، 24 گھنٹے پانی کی فراہمی اور واٹر میٹرز بھی لگائے جانے تھے، لیکن اداروں کی ہٹ درمی کی وجہ سے یہ اپنی نوعیت کا منفرد منصوبہ اس وقت بند ہو کر رہ گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ زین العابدین ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ غیر ملکی جاپانی گرانٹ سے شہر کی 3 یونین کونسلوں کو ماڈل یونین کونسلز بنانے کا منصوبہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت ٹرانسپورٹ سے متعلق خصوصی ویڈیو لنک اجلاس، 5 سالہ ٹرانسپورٹ پروگرام کی منظوری دے دی گئی۔ صوبے میں جدید ترین آٹومیٹڈ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا تھا کہ جدید ٹرانسپورٹ سسٹم سے لوگوں کے معیار زندگی میں بہتری آئے گی۔ آپ کو ایک بار پھر سے اس خبر کے متعلق اپڈیٹ کرتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت ٹرانسپورٹ سے متعلق خصوصی ویڈیو لنک اجلاس، 5 سالہ ٹرانسپورٹ پروگرام کی منظوری دے دی گئی ہے۔ صوبے میں جدید ترین آٹومیٹڈ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم متعارف کروانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا تھا کہ جدید ٹرانسپورٹ سسٹم سے لوگوں کے معیار زندگی میں بہتری آئے گی۔ تفصیلات جان لیتے ہیں بیورو چیف حسن رضا سے۔ جی حسن، اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا۔
جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی صدارت ایک عام اجلاس ہوا جس میں مریم نواز شریف نے پنجاب میں 5 سالہ ٹرانسپورٹ پروگرام کی باقاعدہ منظوری دے دی۔ پنجاب میں جدید ترین آٹومیٹڈ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مریم نواز شریف نے ART کے فوری ٹرائل رن کا جو ہے حکم دے دیا ہے۔ آٹومیٹڈ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم ملیشیا، ابوظہبی اور قطر سمیت دنیا بھر میں ماس ٹرانزٹ کا کامیاب سسٹم ہے۔ عام بس کی نسبت ART کے لیے روڈ پر کم جگہ درکار ہوگی اور اسی طرح ART 3 کوچز میں مشتمل بس میں 300 سے زائد مسافروں کی گنجائش ہوگی۔ ART اسمارٹ اسٹیشن پر بس کھڑے چند منٹ میں چارج ہو جائے گی اور ART میں مسافروں کے لیے فاسٹ چارجنگ، وائی فائی مانیٹرنگ، کیمرہ اور دیگر سہولیات میسر ہوں گی۔ اسی فیول کی بجائے مکمل سولرائز سسٹم ہوگا۔ پہلے مرحلے میں لاہور، فیصل آباد، گجرانوالہ سمیت دیگر شہروں میں ART ٹرانسپورٹ سسٹم متعارف کرایا جائے گا۔ 3 مراحل میں 10 شہروں میں نیا ٹرانسپورٹ سسٹم متعارف کرایا جائے گا۔ اسی طرح ہر شہر میں فیڈر بسیں بھی چلائی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے باقاعدہ اس کی منظوری دے دی اور اس حوالے سے مریم نواز شریف کا کہنا تھا کہ پنجاب بھر میں 4 سال میں یہ پروجیکٹ مکمل کرنا چاہیے۔ جدت کا ٹچ دینے کے لیے ہر شہر میں نیا ٹرانسپورٹ سسٹم ضروری ہے۔ ہر شہر میں آٹو جو ہے اینڈ ٹو اینڈ سسٹم متعارف کرانا چاہتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ سنزا۔ صدر پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز نے سمینہ فخر کو رکن سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی مقرر کر دیا ہے۔ پولیٹیکل سیکریٹری صدر پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز رخسانہ بنگش نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ آپ کو ایک بار پھر سے اس خبر کے متعلق اپڈیٹ کرتے چلیں کہ صدر پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز نے سمینہ فخر کو رکن سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی مقرر کر دیا ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں محمد یاسین سے۔ جمعہ یاسین، اپڈیٹ کیجیے گا اس بارے۔ صدر پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹری آصف علی زرداری نے سمینہ فخر پگا والوں کو رکن سینٹرل پنجاب سینٹرل کمیٹی مقرر کر دیا ہے اور پولیٹیکل سیکرٹری صدر پاکستان پیپلز پارٹی رخسانہ بنگش نے اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ واضح ہے کہ سمینہ فخر پگا والی کا جو تعلق گجرات سے ہے اور ان کا جو فیملی طویل عرصہ سے پیپلز پارٹی سے ہی منسلک ہے۔ جی، پنجاب میں 10 سال سے بلدیاتی انتخابات التوا کا شکار ہیں۔ صوبائی حکومت 1 سال مکمل ہونے کے باوجود بلدیاتی قانون نہ بنا سکی۔ بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے پر الیکشن کمیشن برہم۔ صوبائی حکومت نے 5 بار بلدیاتی ایکٹ 2024 میں ترامیم کا عذر پیش کیا۔ عمران اکبر کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب حکومت کی طرف سے 2025 میں بلدیاتی انتخابات کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ آئین کے آرٹیکل 140T 219(2)A اور الیکشنز ایکٹ کی دفعہ 219 کے تحت الیکشن کمیشن صوبوں میں لوکل گورنمنٹ انتخابات کرانے کا پابند ہے۔ صوبائی حکومت کو 1 سال مکمل ہو گیا لیکن بلدیاتی ایکٹ تیار نہ ہو سکا۔ صوبائی حکومت نے بلدیاتی ایکٹ میں 5 بار ترامیم کا عذر پیش کیا، حالانکہ وفاق سمیت 3 صوبوں اور کنٹونمنٹ میں بلدیاتی انتخابات ہو چکے ہیں۔ ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن نے انتخابات کے لیے 3 بار حلقہ بندیاں کی، 2 بار الیکٹورل گروپس کی الائنمنٹ کی۔ بلدیاتی انتخابات کے شیڈیول کے باوجود صوبے میں لوکل گورنمنٹ انتخابات کا انعقاد ممکن نہ ہو سکا۔ سیکرٹری بلدیات شکیل احمد میاں کا کہنا ہے لوکل گورنمنٹ ایکٹ کا حتمی مسودہ پنجاب اسمبلی میں ضروری قانون سازی کے لیے بھجوا دیا۔ قانون سازی مکمل ہوتے ہی رولز بنا دیے جائیں گے۔ چیف الیکشن کمیشن سلطان سکندر راجہ کا کہنا ہے بر وقت بلدیاتی انتخابات کا انعقاد صوبوں کی ذمہ داری ہے۔ پنجاب سنجیدگی سے بلدیاتی انتخابات کے لیے مکمل تعاون فراہم کرے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران اکبر، لاہور نیوز۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کا معاملہ جماعت اسلامی نے بلدیاتی انتخابات کرانے کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ عدالت 90 روز میں بلدیاتی انتخابات کا حکم دے، درخواست میں استدعا۔ اس بارے میں رپورٹ کر رہے ہیں محمد اشفاق۔ جماعت اسلامی نے پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کرانے کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ جماعت اسلامی کی درخواست میں وفاق، پنجاب اور الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ بلدیاتی انتخابات نہ کرا کے جمہوری پروسیس کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ بلدیاتی انتخابات میں تاخیر سے لوکل ڈیولپمنٹ اور احتساب کا عمل متاثر ہو رہا ہے۔ استدعا کی گئی ہے کہ عدالت فریقین کو 90 دن میں پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم دے۔ عدالت ذمہ داران کو فوری الیکشن کی تیاری کرنے کی ہدایت دے۔ عدالت آئینی ذمہ داریاں پوری نہ کرنے پر متعلقہ فریقین کو سزا دے۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ گورنر ہاؤس میں وائس چانسلر کانفرنس، گورنر پنجاب اور چانسلر سردار سلیم حیدر خان نے صدارت کی۔ جامعات میں تحقیق، گورننس، انسداد ہراسمنٹ اور ڈرگ کنٹرول سمیت دیگر معاملات زیر بحث آئے۔
गवर्नर हाउस लाहौर में पहली मरतबा वाइस चांसलर्स कॉन्फ्रेंस। वाइस चांसलर्स ने जामियात के अमूर में बेहतरी लाने के लिए सिफारिशात पेश की। मौसमियाती तब्दीली से निमटने बारे मुख्तलिफ तजावीज़ भी पेश की गयी। गवर्नर पंजाब और चांसलर सरदार सलीम हैदर खान ने खिताब में कहा, नौजवान नस्ल मुल्क का मुस्तकबिल है। यूनिवर्सिटीज में हिरासगी और ड्रग्स के खिलाफ जीरो टॉलरेंस होना चाहिए। चांसलर्स ऑफिस की जानिब से सिफारिशात हुकूमत पंजाब को भेजी जाएंगी। विमेन यूनिवर्सिटियों में मर्द मुलाजमीन कम से कम करने के लिए मैकेनिज्म बनाया जाए। कॉन्फ्रेंस में सरकारी जामियात के 35 से ज़ायद वाइस चांसलर्स ने शिरकत की। शहर में बारिश होते ही लाहौरियों ने समोसे और पकौड़ों की दुकानों का रुख कर लिया है। लक्ष्मी चौक में मुख्तलिफ खाने पीने की दुकानों पर रश लग गया। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अली से। जी, शहर लाहौर में सुबह से जो हल्की बारिश हो रही है उसने मौसम तो खुशगवार कर दिया है, लेकिन लाहौरी क्योंकि खाबों के शौकीन हैं और जब बारिश हो तो समोसे ना खाए जाएं तो ये तो हो ही नहीं सकता। लाहौर में लक्ष्मी चौक में मुख्तलिफ दुकानों पे समोसों की हमने देखा कि बहुत ज्यादा रश सुबह से दिखाई दे रहा है। लोग यहाँ पे मौजूद भी इनसे पूछ लेते हैं, भाई क्या खाने की है? समोसे। क्या वजह दिल करता है इसमें मौसम? बारिश की मौसम की वजह से समोसे अच्छे लगते हैं इधर के और ये मशहूर भी हैं। भाई आप क्या लेने आए? समोसे जी। महंगा क्या सस्ता है? देखिए जी, इस खुशगवार मौसम में महंगा या सस्ता नहीं, चीज अच्छी हो तो आपको पता है जितने की भी मिले वो इंसान खरीद लेता है। अच्छा, आप इनकी भी बात सुनिए। बच्चा जो बना रहा है, बेटा आज कितने समोसे बनाए दिन में? मैंने 3000। 3000 जी। कितने बजे तक बेचोगे? और आधा घंटा बस। अच्छा, इस बच्चे की गुफ्तगू सुनिए आपने। बच्चे का ये कहना है कि जी 3000 समोसे अब तक मैं बना चुका हूँ। इस वक्त लाहौर में बारिश भी हो रही है, उसके साथ साथ हमने आपको दिखाया कि समोसों की दुकानों पे भी रश दिखाई दे रहा है। जी तो खबर शामिल करें। सरबराह अनारकली अफेयर्स कमेटी में अतिकुर रहमान के ज़िर सदारत ताजरों का इजलास। नायब सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉन्फ्रेंस शाहिद नज़ीर की खुसूसी शिरकत। ताजरों का मॉल रोड से दिल्ली गेट तक शटल सर्विस चलाने का मुतालबा। इजलास के हवाले से मज़ीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की अनारकली अफेयर की कमेटी के सरबराह अतीकुर रहमान की ज़ेर सदारत अनारकली बाजार के ताजरों के हवाले से जो है वो इजलास हुआ, जिसमें नायब सदर लाहौर चैम्बर शाहिद नज़ीर चौधरी ने खुसूसी शिरकत की। अनारकली की झेली मार्केटों बाजारों के ताजरान ने जो है इस मौका पर शिरकत की और अनारकली बाजार के मसाइल के हवाले से जो है मुख्तलिफ तजावीज़ पर जो है वो गौर किया गया। इस मौका पर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के नायब सदर का कहना था कि अनारकली समेत शहर के तमाम जो मसाइल हैं उनके हल के लिए जो है लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में मुख्तलिफ कमेटियां बनाई गई हैं ताकि हुकूमती अदारों के साथ जो है वो मिलकर मसाइल का हल किया जा सके। अनारकली बाजार के ताजरों ने शटल बस सर्विस का जो है वो मुतालबा किया है ताकि अनारकली में न सिर्फ आने वाले ताजरों के मसाइल हल हो सकें बल्कि जो यहाँ पर मुख्तलिफ शहरों से आने वाले सार्फिन हैं उनको भी अनारकली तक रसाई जो है वो बेहतर अंदाज से मिल सके। इस मौका पर अतीकुर रहमान का कहना था कि अनारकली बाजार जो है वो लाहौर का तारीखी और सकाफती बाजार है। बैरून ममालिक से आने वाले सयाह अनारकली बाजार में जो है वो सेहत के लिए भी आते हैं और खरीदारी के लिए भी आते हैं, लेकिन यहाँ पे पार्किंग और दीगर मसाइल की वजह से गैर मुल्की सयाह जो है वो अब अनारकली बाजार का रुख कम कर रहे हैं। हुकूमत अनारकली बाजार की तज़य्युन और आराइश समेत इसके मसाइल के हल के लिए लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की कमेटी के साथ मिलकर काम करे ताकि मसाइल के हल के साथ साथ जो है शहर में तजारती सरगर्मियों को भी फरोग मिल सके। जी, आपका शुक्रिया अब्दुल कादिर। जिना अस्पताल में गुर्दों के आलमी दिन के हवाले से आगाही वॉक का इनेकाद। प्रोफेसर शफीकुर रहमान और प्रोफेसर असगर नकई ने वॉक की क़यादत की। कहा, हर 4 में से एक फर्द गुर्दों के आर्जे में मुब्तला है। शुगर ब्लड प्रेशर के मरीज हर 6 माह बाद गुर्दों का टेस्ट कराएं। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद बिलाल। गुर्दों के आलमी दिन के हवाले से इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज और जनाह अस्पताल में डिपार्टमेंट ऑफ नेफ्रोलॉजी की जानब से आगाही वॉक का इनेकाद किया गया, जिसमें प्रिंसिपल इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर असगर नकी, हेड ऑफ डिपार्टमेंट नेफ्रोलॉजी प्रोफेसर शफीकुर रहमान, MS जनाह अस्पताल डॉक्टर काशिफ जहांगीर समेत डॉक्टर्स की कसीर तादाद शरीक हुई। प्रोफेसर शफीकुर रहमान का कहना था कि इस वक्त हर 4 में से एक फर्द गुर्दों के आर्जे में मुब्तला है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक हर 4 में से एक पाकिस्तानी जो है या तो उसको गुर्दों की दायमी बीमारी है या वो ही इज़ एट अ रिस्क ऑफ किडनी डिजीज़। और इसमें सबसे अजीबोगरीब बात यह है कि 9 आउट ऑफ 10 को पता ही नहीं है। जैसे अगर यहाँ पे अगर 100 बंदा मौजूद है, खुदा ना खास्ता अगर उनमें से 1/4 को किडनी डिजीज़ है, मेजॉरिटी ऑफ देम दे डोंट इवन नो। प्रोफेसर असगर नकी का कहना था, सबसे ज्यादा शुगर और ब्लड प्रेशर से गुर्दे फेल हो रहे हैं। गुर्दों के फेल होने की जो 2 सबसे बड़ी वजूहात है, उनमें से एक शुगर है और एक ब्लड प्रेशर, और दोनों प्रिवेंटेबल बीमारियां हैं जिनका लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो अगर हम अपनी खुराक को सही रखें,
वर्जिश करें और इन बीमारियों पे कंट्रोल करें तो गुर्दों को हम बचा सकते हैं। तिब्बी माहिरीन का कहना था कि गुर्दों की पत्थरी के मरीजों को बर वक्त इलाज कराना चाहिए। जरूरी है कि लोगों को आगाही फराहम की जाए। कैमरामैन शाहबाज के साथ मोहम्मद बिलाल, लाहौर न्यूज़। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ का 126वां सालाना स्पोर्ट्स फेस्टिवल आखिरी रोज तलबा ने मुख्तलिफ खेलों में भरपूर हिस्सा लिया। सूबाई वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान की खुसूसी शिरकत। ये रिपोर्ट देखिए। गैर निसाबी सरगर्मियाँ तलबा की जहनी और जिस्मानी नशोनुमा के लिए अशद जरूरी। इस सिलसिले में पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ में रंगारंग स्पोर्ट्स फेस्टिवल का इनेकाद किया गया। फेस्टिवल के आखिरी रोज स्पून रेस, 100 मीटर रेस, रस्साकशी के दिलचस्प मुकाबले हुए। तलबा का कहना है कि स्पोर्ट्स फेस्टिवल का सारा साल इंतजार रहता है। इस तरह के इवेंट्स करते रहे ताकि बच्चों की हौसला अफजाई होती रहे, वो पुरजोश होते रहें, क्योंकि तालीम के साथ साथ ये एक्टिविटीज़ भी बहुत ज़रूरी होती हैं। आइंदा भी हम उम्मीद करते हैं कि ऐसे ही इवेंट दोबारा IPH में होते रहेंगे और स्टूडेंट्स ऐसी ही अपनी मेहनत का इजहार करते रहेंगे। सूबाई वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने चीफ एग्जीक्यूटिव डॉक्टर सारा अफजल को 20 साल बाद सालाना तकरीबात के इनेकाद पर मुबारकबाद दी। IPH के अज़म की तारीफ की कि वो पंजाब को मलेरिया फ्री जोन बनाने के लिए कोशां हैं। स्पोर्ट्स डे है, उसकी यहाँ आज प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी है और मैं एक दफ़ा फिर हमारी जो हेड हैं IPH की उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने जिस तरह पिछले 3-4 माह में इस इदारे की बेहतरी के लिए वो कोशां हैं और हम उम्मीद करते हैं कि उनकी सरबराही में ये इदारा जो है और ज़्यादा तरक्की और खुशहाली की जानिब जाएगा। स्पोर्ट्स फेस्टिवल बच्चों की जिस्मानी और ज़हनी नशोनुमा करता है, जिसमें बच्चे तफरीह के साथ साथ टीम वर्क, नज़्म-ओ-ज़ब्त और बुर्दबारी जैसे औसाफ सीखते हैं। लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ बायोलॉजिकल एंड अप्लाइड साइंसेज में पहली बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस ब्राइट स्पाइन केयर का एहतमाम किया गया। कॉन्फ्रेंस में रीढ़ की हड्डी की सेहत, बहाली और जदीद तरीका इलाज पर तबादला ख्याल किया गया। इस हवाले से न्यूज़ रिपोर्ट देखिए। लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ बायोलॉजिकल एंड अप्लाइड साइंसेज में पहली बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस बराए स्पाइन केयर का कामयाब इनेकाद। कॉन्फ्रेंस का एहतमाम फैकल्टी ऑफ रिहेबिलिटेशन साइंसेज ने किया। कॉन्फ्रेंस के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ सोशल वेलफेयर एंड रिहेबिलिटेशन साइंसेज तेहरान और यूनिवर्सिटी ऑफ निज़वा ओमान का खसूसी तामन हासिल था। कॉन्फ्रेंस में रीढ़ की हड्डी की सेहत, बहाली और जदीद तरीका इलाज पर सैर हासिल गुफ्तगू की गई। पाकिस्तान, ईरान, ओमान और दीगर ममालिक के मारूफ स्पाइन माहिरीन ने जदीद तकनीक और टेक्नोलॉजी पर अपने ख्यालात और तजर्बात शेयर किए। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर PGC यूनिवर्सिटीज प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर अहमद, वाइस चांसलर मेजर जनरल रिटायर्ड प्रोफेसर डॉक्टर नईम नकी, प्रो वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नईम मुबारक ने खसूसी शिरकत की। प्रोफेसर डॉक्टर नईम मुबारक ने कहा, जदीद तहकीक और टेक्नोलॉजी के इम्तजाज से रीढ़ की हड्डी के मसाइल के मौसर इलाज को मुमकिन बनाया जा रहा है। ये कॉन्फ्रेंस का बाकायदा एक इजरा इस मकसद के लिए किया गया है कि अवामुन्नास में भी इसकी अहमियत का हम एक एहसास उजागर कर सकें, कल्चरली और रिसर्च इंटेंसिव प्रोग्राम शुरू कर सकें इसके ऊपर। स्पाइन कॉन्फ्रेंस जस्ट एक कॉन्फ्रेंस नहीं है, बल्कि ये एक मैसेज है टुवर्ड्स अ वाइडर कम्युनिटी कि अडॉप्ट हेल्दी हैबिट्स विच सपोर्ट स्पाइन केयर, स्पाइन हेल्थ। चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर यूबास असद अहमद खान और डीन फैकल्टी ऑफ रिहेबिलिटेशन साइंसेज प्रोफेसर डॉक्टर असदुल्ला अरसलान ने कॉन्फ्रेंस के इनेकाद को सराहा और कहा कि कॉन्फ्रेंस का मकसद आलमी माहिरीन को एक मुशतरका प्लेटफॉर्म फराहम करना है। अवेयरनेस है ताकि जितने भी हेल्थ प्रोफेशनल्स ख़ास तौर पे जो फिज़िकल थेरेपी से रिलेट करते हैं, वो स्पाइन से रिलेटेड वर्ल्ड वाइड जो नई रिसर्चेज हैं, नए पेपर पब्लिकेशंस, उनकी बेस पे ट्रेनर्स को ट्रेन करें ताकि ये अवामुन्नास को जाके इस हवाले से जो मॉडर्न टेक्निक्स और मॉडर्न जो भी रिसर्चेज हैं उसके थ्रू फैसिलिटेट करें। इस तरह की जो कॉन्फ्रेंस होती है उसमें जनरल पॉपुलेशन के लिए तो जो हम पैगामात देते हैं इस तरह, लेकिन जो प्रोफेशनल्स बैठे होते हैं वो ये सीखते हैं कि इस वक्त जो है दुनिया में क्या चल रहा है, तहकीकी जो है मकालात जो है मकाले पेश किए जाते हैं। कॉन्फ्रेंस में तुलबा और तालिबात को बॉडी पोस्टर्स के हवाले से भी मालूमात फराहम की गई। तकरीब के इख्तिताम पर मुअज़्ज़ज़ मेहमानों में एजाज़ी शील्ड्स तकसीम की गई। अफसोसनाक खबर बारे आपको आगाह करें, लोहारी गेट के इलाके में जूते की फैक्ट्री में आग लग गई। रेस्क्यू टीमों की इमदादी कार्रवाइयाँ भी इस वक्त जारी हैं। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, ये लोहारी गेट का इलाका है, झंडा चौक का मुकाम है, जहाँ पे अफसोसनाक वाकया पेश आया है कि जूतों की फैक्ट्री बनी हुई थी जिसमें शॉर्ट सर्किट के बायस जो है वो आग भड़क उठी है और जैसे ही 1122 को ये कॉल मसूल हुई, रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंची हैं और ऑपरेशन को शुरू कर दिया गया है ताकि आग को जल्द से जल्द इस पर काबू पाया जा सके। इस वक्त भी रेस्क्यू की गाड़ियाँ मौके पर मौजूद हैं और रेस्क्यू का कहना है कि ये वेस्ट मटेरियल जो था इसके अंदर ये आतिशबाजी का वाकया
پیش آیا تھا جس پر جلد قابو پا لیا جائے گا۔ آپ کا بہت شکریہ شاہزیب شہزاد ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ افسوسناک خبر آپ کو بتائیں، لاہوری گیٹ کے علاقے میں جوتے کی فیکٹری میں آگ لگی اور ریسکیو ٹیموں کی امدادی کارروائیاں بھی اس وقت جاری ہیں۔ آگ لگ کے مناظر بھی آپ لاہور نیوز کی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ ریسکیو ٹیمیں اس وقت امدادی کارروائیاں کر رہی ہیں۔ لاہوری گیٹ کے علاقے میں جوتے کی فیکٹری میں آگ لگ گئی۔ لاہور کے 3 اراکین اسمبلی وفاقی کابینہ کا حصہ بن گئے۔ علی پرویز ملک کو وزیر مملکت کی وزارت سونپ دی گئی ہے۔ MNA مبشر اقبال اور اون چودھری کو بھی وزارت مل گئی ہے۔ آپ کو ایک بار پھر سے اس خبر کے متعلق اپڈیٹ کرتے چلیں کہ لاہور کے 3 اراکین اسمبلی وفاقی کابینہ کا حصہ بن گئے ہیں۔ علی پرویز ملک کو وزیر مملکت کی وزارت سونپ دی گئی ہے۔ MNA مبشر اقبال اور اون چودھری کو بھی وزارت مل گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، لاہور کے 3 اراکین اسمبلی وفاقی کابینہ کا حصہ بن گئے ہیں۔ علی پرویز ملک کو وزیر مملکت کی وزارت سونپ دی گئی ہے۔ MNA مبشر اقبال اور اون چودھری کو بھی وزارت مل گئی ہے۔ اس بارے میں تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف حسن رضا سے۔ جی حسن، اپڈیٹ کیجیے گا اس بارے۔ جی بالکل، وفاقی کابینہ میں باقاعدہ توسیع کر دی گئی اور آج سے یہ تقریباً 3 ماہ قبل لاہور نیوز نے یہ خبر بھی بریک کی تھی کہ 3 شخصیات کو وفاقی کابینہ میں شامل کیا جا رہا ہے اور یہی وہ نام تھے جو سامنے رکھے گئے تھے۔ اب باقاعدہ طور پہ لاہور سے اگر دیکھا جائے تو 3 اراکین اسمبلی جو وفاقی کابینہ کا حصہ بن گئے ہیں، جس میں وزیر مملکت علی پرویز ملک کو باقاعدہ وفاقی وزیر بنا دیا گیا ہے۔ اسی طرح علی پرویز ملک جو ہیں وہ پرویز ملک مرحوم کے صاحبزادے ہیں۔ پرویز ملک جو ہیں وہ لاہور مسلم لیگ نون کے صدر رہ چکے ہیں اور علی پرویز ملک نے جو ہے ان کے جو ہے وفات پانے کے بعد انہوں نے بھرپور طریقے سے سیاسی جو ہے وہ طریقہ کار کے مطابق بھرپور طریقے سے اپنے حلقے میں کام کیا۔ ان کی والدہ نے بہت کام کیا، وہ بھی MNA رہ چکی ہیں اور اس وقت بھی ہیں، اور علی پرویز ملک نے بھی بھرپور طریقے سے کامیابی حاصل کرنے کے بعد وزیر مملکت بنے اور پھر وفاقی وزیر اب ان کو بنا دیا گیا ہے۔ یہ انتہائی قابل اور جو ہے وہ کمپیٹنٹ جو ہے وہ سیاستدان کے طور پہ دیکھے جاتے ہیں۔ اسی طرح ممبر نیشنل اسمبلی مبشر اقبال جن کا تعلق لاہور سے ہے، یہ پہلے بھی ممبر قومی اسمبلی رہ چکے ہیں اور مسلم لیگ نون کے سینئر جو ہے رہنماؤں میں ان کا شمار ہوتا ہے اور باقاعدہ طور پہ مبشر اقبال نے ایک اچھی جو ہے وہ جب ان کا انتخاب ہوا تھا کامیابی سے انہوں نے کامیابی حاصل کی تھی، میدان مارا تھا۔ اب ان کو باقاعدہ طور پہ ان کو بھی جو ہے وہ کیبنٹ کا حصہ بنا دیا گیا ہے۔ اون چودھری جو پہلے پاکستان تحریک انصاف کے بانی ان کے مشیر کے طور پہ کام کر رہے تھے اور پھر اس کے بعد انہوں نے کچھ تحفظات کا اظہار کیا، الزامات لگائے اور پھر اس کے بعد بھی علیم خان گروپ اور جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہو گئے اور پھر استقامت پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئے اور انہوں نے 1,71,000 سے زائد ووٹ حاصل کر کے جو کہ دیکھا جاتا ہے پورے لاہور میں ایک ریکارڈ جو ہے انہوں نے ووٹ حاصل کیے تھے 547 کے مطابق یہ کامیابی انہوں نے حاصل کی تھی اور اون چودھری کو بھی باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ کیبنٹ کا حصہ بنا دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے حسن رضا، بہت شکریہ، آپ تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اہم خبر ہے جس کے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، لاہور کے 3 اراکین اسمبلی وفاقی کابینہ کا حصہ بن گئے ہیں۔ علی پرویز ملک کو وزیر مملکت کی وزارت سونپ دی گئی ہے، جبکہ MNA مبشر اقبال اور اون چودھری کو بھی وزارت مل گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، لاہور کی 3 اراکین اسمبلی وفاقی کابینہ کا حصہ بن گئے ہیں۔ علی پرویز ملک کو وزیر مملکت کی وزارت سونپ دی گئی ہے۔ MNA مبشر اقبال اور اون چودھری کو بھی وزارت مل گئی ہے۔ آپ کو اہم خبر ہے جس بارے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، یہ نوٹیفیکیشن بھی آپ لاہور نیوز کی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ لاہور کی 3 اراکین اسمبلی وفاقی کابینہ کا حصہ بن گئے ہیں۔ علی پرویز ملک کو وزیر مملکت کی وزارت سونپ دی گئی ہے۔ MNA مبشر اقبال اور اون چودھری کو بھی وزارت مل گئی ہے۔ نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی کا اہم اقدام، لاہور سمیت 5 اضلاع کے ڈاک خانوں میں بھی نادرا کے خصوصی کاؤنٹرز کھولنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ فہد امین کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ نہ قطار نہ انتظار، بڑھتی ہوئی آبادی اور شہریوں کی ضروریات کے پیش نظر چیئرمین نادرا کی زیر نگرانی DG نادرا لاہور ریجن کا ضلع لاہور کے 5 ڈاک خانوں سمیت ریجن کے منتخب اضلاع کے 11 ڈاک خانوں میں خصوصی نادرا کاؤنٹرز قائم کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان پوسٹ کے تعاون سے لاہور، کینٹ اور GPO میں کاؤنٹرز قائم کیے جائیں گے۔ ترجمان نادرا کے مطابق مانگا منڈی، شیرشاہ کالونی، شادرہ، شیخو پورہ، قصور، نارووال، گجرانوالا، سیالکوٹ اور اکاڑا کے ڈاک خانوں میں سہولت قائم۔ ان کاؤنٹرز پر شناختی کارڈ کی تجدید، ازدواجی حیثیت کی تبدیلی اور گمشدہ کارڈ کے اجرا کی تمام سہولیات دستیاب ہوں گی۔ شہری اب نادرا سینٹرز کے ساتھ ساتھ قریبی ڈاک خانوں سے بھی اپنے قومی شناختی کارڈ کی تجدید، ترمیم اور گمشدہ کارڈ کے اجرا کی خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ فہد امین، لاہور نیوز۔
मोटर वे पर तेज रफ्तारी पर अब जुर्माने के साथ गाड़ी भी बंद होगी। मोटर वे पर 150 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार पर न सिर्फ जुर्माना किया जाएगा बल्कि गाड़ी भी बंद होगी। ड्राइवर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का भी हुक्म दे दिया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं मुदस्सिर हुसैन। तेज रफ्तारी अब महंगी पड़ेगी। मोटरवे पर 150 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार पर न सिर्फ जुर्माना होगा बल्कि गाड़ी भी बंद होगी। मोटरवे पर तेज रफ्तारी से गाड़ी चलाने वालों के लिए नया हुक्मनामा जारी। ड्राइवर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का भी हुक्म। आईजी मोटरवे ने तमाम अफसरान को हिदायत जारी कर दी। मोटरवे पुलिस के मुताबिक तेज रफ्तार ड्राइवर्स के खिलाफ खसूसी मुहिम भी शुरू कर दी गई है। तमाम ड्राइवर्स इन हदूद का ख्याल रखें वरना सख्त कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। मोटरवे पर कार की हद रफ्तार 120 किलोमीटर फी घंटा मुकर्रर है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए हद रफ्तार 110 किलोमीटर फी घंटा रखी गई है। इस मुहिम का मकसद अवाम को मोटरवे पर तेज रफ्तारी से गाड़ी चलाने से रोकना और सड़कों पर हादसात को कम करना है। मुदस्सिर हुसैन, लाहौर न्यूज़। किसने कितना बजट इस्तेमाल किया, किसने कोताही बरती, महकमा हाउसिंग ने तफसीलात तलब कर ली। महकमा हाउसिंग का शहरदारों के सरबराहों को ज़ाती हैसियत में फंड्स की तफसीलात पेश करने का हुक्म। सालाना तरक्याती प्रोग्राम पर अमल दरामद की रिपोर्ट भी तलब की गई। ज़ैनुल आबदीन की ये रिपोर्ट देखिए। पंजाब के आइंदा माली साल के बजट से पहले रमा माली साल का हिसाब मांग लिया गया। महकमा हाउसिंग का डेवलपमेंट अथॉरिटीज, हार्टिकल्चर अथॉरिटीज और सैनिटेशन एजेंसियों को रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म। महकमा हाउसिंग ने 6 इदारों के सरबराहान को ज़ाती हैसियत में फंड्स की तफसीलात पेश करने का हुक्म दे दिया। ज़राए के मुताबिक एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल होने के बावजूद शुरू न होने वाले मनसूबों पर बास पुरस की जाएगी। सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2024-25 पर अमल दरामद की रिपोर्ट भी तलब। ज़राए का कहना है कि पंजाब की कोई डेवलपमेंट अथॉरिटी वज़ा करदा डेडलाइन पर मनसूबे मंजूर न करवा सकी। LDA, वासा, टीपा और PHA ने वज़ा करदा डेडलाइन पर कोई एक मंसूबा भी मंजूर न करवाया। हुकूमती इदारों की नाकिस कारकर्दगी पर डेवलपमेंट अथॉरिटीज के सरबराहान को तलब किया गया है। ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। रेलवे की निजकारी और मुलाजमीन की छांटियों के खिलाफ रेलवे की तमाम यूनियंस मुत्तहिद हो गई। रेलवे मजदूर इत्तेहाद ने निजकारी के खिलाफ भरपूर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। तफसीलात जानते हैं फहद अमीन की इस न्यूज़ रिपोर्ट में। रेलवे की निजकारी, TL मुलाजमीन की छांटी और मुतअद्दिद सीटें खत्म करने का मामला। रेलवे की तमाम यूनियंस ने इत्तेहाद कर लिया। मजदूर इत्तेहाद की रेलवे हेडक्वार्टर्स में प्रेस कॉन्फ्रेंस। रेलवे इनकलाबी यूनियन, लेबर यूनियन और मजदूर इत्तेहाद समेत दीगर यूनियंस के सरबराहान की शिरकत। कन्वीनियर शेख मोहम्मद अनवर ने कहा कि रेलवे की निजकारी समझ से बालातर है। लाखों रुपए पर रिटायर्ड अफसरान को नवाजा गया। अब हम बाहर निकलेंगे और उनको टफ टाइम देंगे। रेल की निजकारी मेरी समझ से बाहर है कि ये आए दिन एक शोशा छोड़ते हैं रेल की निजकारी। भाई रेल चलाते क्यों नहीं हो? अगर आप नहीं रेल चला सकते तो आप देखें 14 लाख रुपए पर इन्होंने इस गरीब अदारे के अंदर ये एक कुनबा इकट्ठा किया है MP1 स्केल का। ये किस लिए आपने भर्ती की है? लिहाजा तंग आकर हमने ये फैसला किया है कि अब इंशाल्लाह हम बाहर निकलेंगे, इनको टफ टाइम देंगे। शेख मोहम्मद अनवर ने मजीद कहा कि नई पेंशन इस्लाहात से गरीब मुलाजमीन की जेबों पर डाके मारे जा रहे हैं। टेक्निकल शोबाजात के तमाम मुलाजमीन को टेक्निकल अलाउंस। और इसी के साथ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।